जी अस्सलाम वालेकुम। वीडियो देखने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि कानूनी मुशावरत के लिए आप हमारा जो चैनल है ये और टेलीफोन नंबर है व्हाट्सएप पर, उसके ऊपर रब्ता कायम करें। ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के दोस्तों को मैंने कह दिया है कि खाली फ़ोन करके पता ना करो। जिन लोगों ने केस नहीं किया वो केस में शामिल हो जाए, मेन केस में, नहीं तो उनको कुछ नहीं मिलने वाला। क्योंकि जो कानून बनेगा वो ये बनेगा, जिस दिन भी बनेगा उस दिन से शुरू होगा, तो पिछले रह जाएंगे ना। तो जिन लोगों ने केस किया होगा उनके लिए फिर हम आवाज़ उठा सकते हैं कि जेड़े अदालत में आ गए हैं केस करने वास्ते, उनका प्लीज़ जो है ना वो कर दे। वरना केस जिस दिन कानून बनता है उस दिन से होता है। तो वो हमसे रब्ता करें। और ओवरसीज़ वाले जो दोस्त रब्ता करना चाहते हैं पाकिस्तान में किसी भी ज़िले में, उनका कोई केस है, वो हमारे साथ रब्ता कायम करें। और हमारा जो व्हाट्सएप का नंबर है इसके ऊपर रब्ता करें। इंग्लिस्तान में भी हमारी एक ब्रांच है MLC मुनसिफ ला कंपनी की, वहाँ भी हमारे साथ रब्ता कायम करें। और व्हाट्सएप नंबर है 030047255752। आप देखें ये वीडियो। अस्सलामु अलैकुम। लो जी, नई खबरों के साथ हम हाजिर हो गए हैं। नून लीग में ख्वाजा आसिफ की क्लास हनीफ अब्बासी ने ले ली और PTI में अमीन गंडापुरी की क्लास पूरी PTI ने ले ली। और इसके अलावा जनाब अली जो खबर है वो ये है कि इमरान खान की बहुत सारी बीमारियां सामने आ गई हैं, बहुत सारी बीमारियां सामने आ गई हैं। और सैलाब की तबाहकारियों पे भी बात करेंगे, कालाबाग डैम पर भी बात करेंगे, ये सारी बातें करेंगे। और सबसे पहले इधर से शुरू कर देते हैं कि शहबाज शरीफ के जो चौके छक्के चीन में पड़े हैं उसकी जनाब बड़ी धूम दूर तक गई है। और मोदी एक दिन पहले भाग गया है और मोदी से जो चीन के सदर है उनकी मिसेज ने हाथ नहीं मिलाया, वो वीडियो बड़ी वायरल हो रही है कि जनाब चीनी को नफ़रत, भारत के साथ नफ़रत का इजहार किया गया है और उन्होंने भी फील किया है और वो बड़ी अपनी बेइज्जती फील की है उन्होंने। और वो एक दिन पहले ही अपना दौरा मुख्तसर करके तो चीन से वो चले गए हैं। शहबाज शरीफ साहब की जो सफारतकारी है उसकी बड़ी तारीफ़ें हो रही हैं। उसको जनाब जितने भी 20 ममालिक के लोग थे, जिस तरीके से उनका रेड कारपेट इस्तकबाल किया गया, ये रेड कारपेट इस्तकबाल किया गया ना, वो मोदी का नहीं किया गया। ये देख ले। हालांकि मोदी वगैरह का आप देख लें क्या माहौल है, तो मोदी को हर तरफ से खानी पड़ रही है। इवन जो रूस के सदर से मुलाकात हुई है उन्होंने भी पाकिस्तान की बड़ी पॉलिसियों की तारीफ़ की है। चीन ने तो खुला ही कह दिया है ना कि हम जनाब अली दहशत गर्दी में हम पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। इसमें तो कोई शक वाली बात ही नहीं है ना। ठीक है, तो शहबाज शरीफ साहब की तारीफ़ें बहुत लोग कर रहे हैं और अल्लाह करे इंशाल्लाह इसी तरह चलते रहे। आसिम मुनीर साथ थे, वो साथ बैठे थे। मोदी देख रहा था कि 7.5 जहाज़ गिरान वाला बंदा भी नाल लेके आया है और वो बड़ा शर्मिंदा हो रहा था। यकीन करें, आज हम भी चाय इधर पी रहे थे ना, हम भी ये डिस्कस कर रहे थे कि देखें जनाब, पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में ऐसा हुआ है 78 सालों में कि पाकिस्तान को इतनी इज्जत की निगाह से देखा जा रहा है। वर्ल्ड लेवल पे इतनी इज्जत और तकरीम दी जा रही है, एहतराम किया जा रहा है और सारा कुछ किया जा रहा है। तो बहरहाल ये मुबारकबाद बनती है आप सब लोगों की। आगे है जी, ख्वाजा आसिफ ने एक बयान दिया था कि जनाब जेड़े साड़ी ब्यूरोक्रेसी है ना, ये अद्धे तो ज़्यादा लोग पुर्तगाल प्लाट शलाट ले के बैठे ने, शहरियत ले के बैठे हैं और ये बड़े गंदे हैं, बुरे हैं, ये हैं। उसकी खिलाफ जनाब यानी उसकी क्लास ली है हनीफ अब्बासी साहब ने। हनीफ अब्बासी ने कहा जी कि हम जिस ईमान में खड़े हैं ना, यहाँ भी अच्छे भी हैं बुरे भी हैं, ठीक है। और इसी तरह ब्यूरोक्रेसी में अच्छे भी हैं बुरे भी हैं, हम इनसे काम लेते हैं। आप इनकी सिर्फ बुराई बयान करेंगे तो ये उनकी हौसला शिकनी होगी। बहरहाल उन्होंने ठीक ठाक क्लास ली है। अब देखें कि क्लास आगे जनाब किस तरीके से ये बढ़ता है, मसला आगे बढ़ता है, ये इधर ठप हो जाता है।
یا خواجہ آصف کل آ کے کہتے ہیں کہ جی ہن میری واری ہے، میں حنیف عباسی دی کلاس لینا چاہنا، یہ بھی ہوتا ہے نا، یہ ہوتا ہے بڑا اچھا جی۔ یہ ہو گیا جی، آگے آئیں جی عمران کی بیماری۔ سر جی انہوں تو ساری بیماریاں لگ گئی ہیں نا عمران نو، کمر میں تکلیف، کان میں تکلیف، دانت میں تکلیف، بواسیر اور کمزوری اور یہ تو آپ دیکھیں نا، ہر دفعہ جب علیمہ خان مل کے آتی ہے یا عمران کے وکیل آتے ہیں، ان سے عمران خان کی صحت کے بارے میں صاف ہی پوچھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی عمران بڑا فٹ ہے جی، بڑا فٹ ہے۔ تو اصل گل تو یہی سی کہ اندروں تو گل مکی پئی سی، ویسے بھی مکی پئی ہے سر جی۔ بڑے بڑے جوتشیوں نے کہہ دیے کہ عمران زندہ جیل سے باہر نہیں آ سکتا، یہ کہہ دیا نجومیوں نے۔ ہم نجومیوں کے اوپر نہیں یقین رکھتے، لیکن نجومیوں نے یہ کہا ہے کہ جناب علی عمران زندہ باہر نہیں آ سکتا۔ تو اب عمران خان کے انہوں نے جناب علی درخواست دی ہے کہ عمران خان کے جو اپنے وکیل ہیں، ڈاکٹر ہیں، ڈاکٹر فیصل، اس کو بلایا جائے اور وہ عمران خان کا معائنہ کرے۔ وہ ویسے جب بھی جاتا ہے نا عمران خان کو کوئی ٹیکے شیکے طاقت والے لگا کے آتا ہے، اور وہ چونکہ عمران خان کا ذاتی معالج ہے اس لیے عمران پریشان رہتا ہے۔ سر جی آج میں کسی نے ایک بندہ بتایا کہ کوئی ویڈیو آئی، کسی کے نام مجھے بھول گیا، انہوں نے کہا جی عمران خان کو جو 3.5 سال ملے ہیں نا، یہ قدرت نے ایسا کیا ہے کہ جو بات وہ کرتا ہے نا اس کی مثال دیتے ہیں کہ جی عمران خان نے یہ بات کی ہے۔ کوئی کوئی بات ہو آج مثلا صحت کے حوالے سے بات ہو رہی ہے تو عمران خان نواز شریف کا صحت کا کتنا مذاق اڑایا کرتا تھا۔ وہ کہتا ہے شیریں مزاری کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور شیریں مزاری کی آنکھوں میں آنسو لانا بڑا آسان نہیں تھا، اتنے پلیٹلٹس گر گئے، ہم نے کہا بھی مر جائے گا، یہ ہے وہ۔ تو جناب علی وہی حالات اس کے ہو گئے، وہی حالات ہو گئے۔ جو باتیں عمران خان تنقید کرتا تھا نا وہی اس کو بھگتنی پڑ رہی ہے۔ میں تمہارے پنکھے اتار دوں گا، اب انہوں نے کہا جی کہ ہونے دے پنکھے لاؤ۔ یہ تو سر جی نواز شریف اور مریم اور شہباز یہ اچھا خاندان ہے، انتقامی سیاست پہ یقین نہیں رکھتا، ورنہ رکھتا نا تو عمران خان تجھے لگ پتہ جاننا تھا، تیری پہلے 2 مہینے میں ہی چیخیں نکل جانی تھی کہ جناب میں اور جیل نہیں کٹدا، مینوں معاف کرو۔ ٹھیک ہے، تو عمران خان کی صحت کافی ڈاؤن ہو چکی ہے، اور وہ اس کو ہر قسم کی بہت ساری بیماریاں بتا رہے ہیں، 6-7 قسم کی بیماریاں لگ گئی ہیں۔ آنکھ کا پچھلے دنوں اس کی باجی نے بتایا تھا، علیمہ نے، کہ اس کی ایک آنکھ خراب ہے جی، مطلب کانا نہیں ہو جاتا، ایک آنکھ خراب ہے جی، تو ایک کان خراب ہے، ایک دند خراب ہے، ایک بازو خراب ہے، ایک لت خراب ہے، تو کمر میں درد ہے اور بواسیر ہے۔ اللہ ہی رحم کرے، کافی سارے حالات وہ کمپلیکیٹڈ ہی لگتے ہیں۔ اب آگے آئیں جی، گنڈا پوری کی شامت آ گئی ہے جی۔ کیا شامت آئی ہے؟ گنڈا پوری نے جی 2 بیان دیے۔ ایک اس نے کالا باغ ڈیم کے حوالے سے کہا ہے کہ جناب کالا باغ ڈیم بڑھاؤ، سانوں کوئی فرق نہیں پیندا، اور انہوں نے بلکہ سندھ سے مطالبہ کیا ہے کہ جناب کالا باغ ڈیم کی مخالفت نہ کرے۔ اس سے وہ تھڑتھلی مچ گئی ہے کے پی کے میں، کیونکہ کے پی کے لوگ تو کالا باغ ڈیم کے خلاف ہیں، کے پی کے لوگ تو کالا باغ ڈیم کے بہت زیادہ خلاف ہیں، تو اس لیے اس کے اوپر تنقید کی جا رہی ہے کہ یہ پی ٹی آئی کی پالیسی نہیں ہے۔ ایون عمران خان سندھ میں تقریریں کر کے آیا تھا کہ جناب کالا باغ ڈیم دا ساڑے سامنے نہ لگو۔ منافق ہیں نا یہ سارے، منافق ہیں۔ حالانکہ عمران خان کو 2002 میں جو 1 سیٹ ملی تھی نا، وہ کالا باغ ڈیم والی سیٹ ملی تھی، اور ادھر اس نے کہا تھا کہ میں اسمبلی میں کالا باغ ڈیم کے لیے بڑی آواز بلند کروں گا۔ ٹھیک ہے، ایک یہ امین گنڈا پوری کی جناب مذمت کی جا رہی ہے۔ دوسرا امین گنڈا پوری نے کہا جی کہ اگر بات آگے بڑھانی ہے نا تو پھر معافی مانگنی پڑے گی۔ یہ تو اس نے جناب کمال ہی بیان دے دی ہے کہ جناب معافی مانگنی پڑے گی،
और इस बयान को लेके PTI के जितने वीलाग करने वाले हैं वो अमीन गंडापुरी के ऊपर टूट पड़े हैं बिल्कुल। और अभी मैं एक किसी का सुन रहा था, वो कह रहा था जी अमीन गंडापुरी निजी महफिलों में कहता है कि मुझे इमरान ने ठीक है एक दफ़ा बनाया था, लेकिन अब इमरान का कोई हाथ नहीं है, अब मैं अपनी मेहनत से इस सीट पे बैठा हूँ, वरना ये PTI वाले तो कब का मुझे फारिग कर चुके हैं। ये वो बातें कर रहे हैं जी। ये सारी सूरत हाल है। अब देखना ये है कि ऊँट किस करवट बैठता है। हम आपसे यही उम्मीद करते हैं कि जनाब आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब दोस्तों से करवा रहे हैं, और जो ज़्यादा करवा रहा है वो अपना नाम ज़रूर मुझे भेजें। ठीक है सर, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।